दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलामु अलैकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। दुर शहवार तौसीफ से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर आज़म 5 साला कौमी इक़्तिसादी मंसूबे उड़ान पाकिस्तान का आज ऐलान करेंगे। अमरीका ने पाकिस्तान की इक़्तिसादी इस्लाहात और तरक्की के अमल में ताउन जारी रखने का अज़्म ज़ाहिर किया है। वज़ीर ख़ज़ाना ने चीन के साथ मजबूत इक़्तिसादी सिफारतकारी और इश्तराक अमल की अहमियत पर जोर दिया है। पाक फ़ौज ने अपनी वाज़ेह पॉलिसी की बदौलत रवां साल ख़वारिज और दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ अहम कामयाबियाँ हासिल की हैं। वज़ारत मज़हबी उमूर ने हज लेबर कोटे के लिए कम आमदनी वाले मुलाज़मीन की नामज़दगियाँ तलब की हैं। इंसानी हकूक़ के कारकुनों ने आलमी इदारों पर जोर दिया है कि वो भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू और कश्मीर में इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों पर भारत का मुहासबा करें। खबरें अब तफसील के साथ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ 5 साला कौमी इक़्तिसादी मंसूबे उड़ान पाकिस्तान का आज इस्लामाबाद में ऐलान करेंगे। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने टेलीविज़न पर इक़्तिसादी मंसूबे पर तबसरा करते हुए कहा कि इस मंसूबे का मकसद मुल्क को बड़े पैमाने पर इक़्तिसादी इस्तेहकाम से पायदार तरक्की की जानिब गामज़न करना है। वज़ीर ख़ज़ाना ने इसे एक यादगार मौका करार देते हुए कहा कि इस मंसूबे के अहम सतूनों में से एक बरामदात पर मबनी तरक्की का हुसूल है, ताकि मईशत में तेज़ी आए और मईशत में हायल रुकावटों का खात्मा किया जा सके। उन्होंने जोर दिया कि निजी शोबे को इस हवाले से अहम किरदार अदा करना होगा। वज़ीर ख़ज़ाना ने इस यकीन का इजहार किया कि उड़ान पाकिस्तान मुल्क को अगले 2 से 3 वर्षों में उस मकाम पर ले आएगा जो मौजूदा IMF प्रोग्राम को मुल्क के लिए आखिरी प्रोग्राम बना देगा। अपने टेलीविज़न खिताब में मनसूबाबंदी और तरक्की के वज़ीर हसन इकबाल ने जिक्र किया कि हुकूमत ने मौशी चैलेंजेस से निमटने के लिए ज़रूरी इक़दामात किए हैं। उन्होंने इस एतमाद का इजहार किया कि ये 5 साला मनसूबा तरक्की के लिए मजबूत बुनियाद फराहम करेगा और आम आदमी तक उसके फ़वाइद बेहतर रोज़गार, सेहत की सहूलियात, तालीम और कारोबार के मौक़े की सूरत में पहुँचेंगी। वज़ीर इत्तलात और नशियात अता तारड़ ने कहा कि ये एक जामे एजेंडा है जिसके ज़रिए मौशी तरक्की का सफ़र तय किया जाएगा। उन्होंने कहा कि ये मौशी इस्लाहात का एजेंडा पाकिस्तान और इसके लोगों की तरक्की के लिए है। ख़ज़ाने के वज़ीर ममलिकत अली परवेज़ ने कहा कि 5 साला मौशी मंसूबे से मुल्क की मौशी समत मुस्तकिल तौर पर दुरुस्त समत पर गामज़न हो जाएगी। उन्होंने इस एतमाद का इज़हार किया कि इस मंसूबे के नतीजे में पाकिस्तान दुनिया के नक्शे पर एक खुद मुख्तार इक़्तिसादी ताकत के तौर पर उभरेगा। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा तारिक फजल चौधरी ने कहा कि ये मंसूबा अवाम की ज़िंदगियों में खुशहाली लाएगा और सरमायाकारों के लिए पुरकशिश मौक़े फ़राहम करने में मददगार साबित होगा। उन्होंने कहा कि ये मंसूबा हमारे नौजवानों के लिए एक उम्मीद अफ़ज़ा मुस्तक़बिल की ज़मानत देता है। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा तलाल चौधरी ने पायदार तरक्की की कोशिशों का हदफ हासिल करने के लिए इज्तिमाई कोशिशों और सियासी इस्तेहकाम की ज़रूरत पर जोर दिया। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा है कि पाकिस्तान और अमरीका के दरमियान IT और डिजिटल खदमात के शोबों में तिजारत बढ़ाने के वसी इम्कानात मौजूद हैं। पाकिस्तान में अमरीका के सफ़ीर डोनाल्ड ब्लूम से इस्लामाबाद में गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि दोनों ममालिक करीबी मौशी ताल्लुकात से फ़वाइद हासिल करने के ख्वाहिशमंद हैं। वज़ीर ख़ज़ाना ने पाकिस्तान का सबसे बड़ा तिजारती शराकतदार और पाकिस्तान की खदमात और मसनूआत की नुमाया मंडी के तौर पर अमरीका के अहम किरदार को सराहा। अमरीकी सफ़ीर डोनाल्ड ब्लूम ने पाकिस्तान और अमरीका के दरमियान मजबूत और देरपा ताल्लुकात की तारीफ़ की और पाकिस्तान के इक़्तिसादी इस्लाहात और तरक्की के लिए ताउन जारी रखने के अमरीकी अज़्म का इयादा किया। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने इस्लामाबाद में चीन में पाकिस्तान के सफ़ीर खलील हाशमी से गुफ्तगू करते हुए मजबूत इक़्तिसादी सिफारतकारी और ताउन की अहमियत को उजागर किया। उन्होंने पाकिस्तान की बढ़ती हुई मईशत में मज़ीद इक़्तिसादी शराकतदारी की ज़रूरत पर जोर दिया। सफ़ीर खलील हाशमी ने वज़ीर ख़ज़ाना को पाकिस्तान और चीन के दरमियान दोतरफ़ा ताल्लुकात मज़ीद मजबूत बनाने की अपनी जारी कोशिशों के बारे में बताया। स्टेट बैंक के गवर्नर जमील अहमद ने भी आज इस्लामाबाद में वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब से मुलाकात की और साल के आखिर में जारी और मुजव्वज़ा इक़दामात का तफसीली जायज़ा पेश किया, जिनका मकसद पाकिस्तान के मालियाती लाएअमल को मजबूत बनाना है। गवर्नर स्टेट बैंक ने शरह तबादला को मुस्तहकम करने और ज़र मुबादला के ज़खायर को फ़रोग़ देने की कोशिशों को उजागर किया। मज़ीद बरा मुलाकात में मुल्क के लिए गैर मुल्की ज़र मुबादला के इस अहम ज़रिए के इस्तेहकाम के मुश्तरका अज़्म के साथ बैरून मुल्क मुक़ीम पाकिस्तानियों की जानिब से तरसीलात ज़र में मज़ीद इजाफ़े के लिए इक़दामात पर बातचीत की गई। ये ख़बरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं।
آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کی قیادت میں پاک فوج نے اس سال ملک کے لیے بے مثال خدمات انجام دیں۔ ایک واضح پالیسی کی بدولت خوارج اور دہشت گردوں کے خلاف کارروائیوں میں اہم کامیابیاں حاصل ہوئیں۔ تفصیلات کے مطابق سیکیورٹی فورسز اور قانون نافذ کرنے والے اداروں نے اس سال دہشت گردوں اور ان کے سہولت کاروں کے خلاف خفیہ اطلاعات کی بنیاد پر مجموعی طور پر 59,775 کامیاب کارروائیاں کیں۔ ان کارروائیوں کے دوران خوارج سمیت 925 دہشت گردوں کو جہنم واصل کیا گیا، جبکہ سینکڑوں کو گرفتار بھی کیا گیا۔ ہلاک ہونے والوں میں 73 انتہائی مطلوب دہشت گرد بھی شامل تھے۔ سیکیورٹی فورسز کی کامیاب حکمت عملی کے باعث 2 خودکش بمباروں کو گرفتار کر کے ملک کو ایک بڑی تباہی سے بچایا گیا۔ 14 مطلوب دہشت گرد ہتھیار ڈال کر قومی دھارے میں شامل ہو گئے۔ مسلح افواج، پولیس، خفیہ ادارے اور قانون نافذ کرنے والے دیگر ادارے روزانہ 169 سے زائد کارروائیاں کر رہے ہیں۔ رواں سال گمراہ کن پروپیگنڈے، جعلی خبروں اور غلط معلومات کے پھیلاؤ کی روک تھام کے لیے قانون سازی بھی کی گئی۔ وزارت مذہبی امور نے حج لیبر کوٹے میں کم آمدنی والے ملازمین کی نامزدگیاں طلب کی ہیں۔ وزارت مذہبی امور کے ترجمان کے مطابق حج پالیسی 2025 میں حج لیبر کوٹے کے لیے 300 نشستیں مختص کی گئی ہیں۔ سرکاری اور نجی اداروں کی اسکیل 1 سے 9 تک کے ملازمین، مزدور، صنعتی کارکن اور کانکن اس کے اہل ہوں گے۔ سماجی ذمہ داری کے تحت لیبر کوٹے کے حج اخراجات متعلقہ ادارہ برداشت کرے گا۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں انسانی حقوق کے کارکنوں نے بین الاقوامی اداروں سے علاقے میں ہونے والی غیر خلاف ورزیوں پر بھارت کا احتساب کرنے کا مطالبہ دہرایا ہے۔ سری نگر میں میڈیا کو انٹرویو میں انہوں نے بھارتی فورسز کی جانب سے جاری بلا جواز گرفتاریوں اور نظر بندی کی مذمت کی ہے۔ کارکنوں نے عالمی انسانی حقوق کی تنظیموں پر بھی زور دیا کہ وہ مقبوضہ علاقے میں غیر قانونی حراستوں اور منظم جبر کے خطرناک رجحان کے خاتمے میں مدد دیں۔ معروف اردو شاعر اور ادیب مولانا الطاف حسین حالی کی آج 110ویں برسی منائی جا رہی ہے۔ وہ بیک وقت شاعر، نثر نگار، نقاد، سوانح نگار اور مسلح تھے۔ الطاف حسین حالی برٹش انڈیا کے شہر پانی پت میں پیدا ہوئے، جہاں انہوں نے ابتدائی تعلیم بھی حاصل کی۔ انہوں نے عربی اور فارسی زبان سیکھی اور 2 بڑے شاعروں غالب اور شیفتہ سے رہنمائی حاصل کی۔ الطاف حسین حالی 1914 میں آج ہی کے روز انتقال کر گئے۔ دنیا مختلف ٹائم زونز میں جشن مناتے ہوئے 2025 کا استقبال کرنے کی تیاری کر رہی ہے۔ کرسمس آئی لینڈ اور وسطی بحر الکاہل میں موجود 10 دیگر زیادہ تر غیر آباد جزیرے سب سے پہلے 2025 کا استقبال کریں گے۔ نیوزی لینڈ کے سب سے بڑے شہر آکلینڈ میں ہزاروں افراد کے شہر کے مرکز میں جمع ہونے کی توقع ہے۔ 2 گھنٹے بعد آسٹریلیا میں لاکھوں افراد کے سڈنی ہاربر میں آتش بازی کا نظارہ کرنے کی بھی توقع ہے۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم زیادہ تر سرد اور خشک، جبکہ پہاڑی علاقوں میں مطلع جزوی طور پر ابرآلود اور موسم شدید سرد رہے گا۔ شمالی بلوچستان، بالائی خیبر پختونخوا اور گلگت بلتستان میں بعض مقامات پر شام اور رات کے اوقات میں بارش اور ہلکی برف باری کا امکان ہے۔ پنجاب کے میدانی علاقوں میں، خیبر پختونخوا اور بالائی سندھ میں رات کے وقت شدید دھند چھائی رہے گی۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض بڑے شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد اور پشاور 18 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 14، کراچی 25، کوئٹہ اور مری 13، گلگت 12، مظفر آباد 17، سری نگر 7، جموں 16 اور لیہ -9 ڈگری سینٹی گریڈ۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر۔ وزیر اعظم 5 سالہ قومی اقتصادی منصوبے اڑان پاکستان کا آج اعلان کریں گے۔ امریکہ نے پاکستان کی اقتصادی اصلاحات اور ترقی کے عمل میں تعاون جاری رکھنے کا عزم ظاہر کیا ہے۔ وزیر خزانہ نے چین کے ساتھ مضبوط اقتصادی سفارتکاری اور اشتراکی عمل کی اہمیت پر زور دیا ہے۔ پاک فوج نے اپنی واضح پالیسی کی بدولت رواں سال خوارج اور دہشت گردوں کے خلاف اہم کامیابیاں حاصل کی ہیں۔ وزارت مذہبی امور نے حج لیبر کوٹے کے لیے کم آمدنی والے ملازمین کی نامزدگیاں طلب کی ہیں۔ انسانی حقوق کے کارکنوں نے عالمی اداروں پر زور دیا ہے کہ وہ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر بھارت کا محاسبہ کرے۔ اسی کے ساتھ اب تک کی خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے ہماری ویب سائٹ ہے radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔